नया पाकिस्तान पुराना प्रोटोकॉल, तब्दीली हवा में उड़ गई। वज़ीर आला उस्मान-बुज़दार की हमशीरा के लिए सर्विसेज हॉस्पिटल में वीवीआईपी प्रोटोकॉल। हॉस्पिटल के वीवीआईपी वन रूम में दाखिल किया गया। वज़ीर आला की हमशीरा को वीवीआईपी प्रोटोकॉल दिया जाए। मरीजा का इलाज मुआलजा तरजीही बुनियादों पर किया जाए। एएमएस का रजिस्ट्रार को खसूसी हदायतनामे की कॉपी लाहौर न्यूज ने हासिल कर ली। मॉडल टाउन केस में नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ को तलब करने की दरख्वास्तें खारिज। केस की समाप्त में 9 सियासतदानों और 3 ब्यूरोक्रेट्स की तलबी की दरख्वास्तें भी मुस्तरद। जस्टिस कासिम खान की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने महफूज किया गया फैसला सुना दिया। जस्टिस आलिया नीलम और जस्टिस सरदार अहमद नईम ने अक्सरियती फैसला जारी किया। बेंच के सरबराह जस्टिस मोहम्मद कासिम खान का इख्तलाफी नोट भी फैसले में शामिल। सानहा मॉडल टाउन की दरख्वास्त पर समाप्त करने वाला फुल बेंच 5 बार तहलील हुआ। अवामी तहरीक ने मुस्लिम लीग नून की क्यादत और दीगर रहनुमाओं की तलबी की दरख्वास्त की थी। दरख्वास्त में नवाज और शहबाज के अलावा ख्वाजा आसिफ, राना सनाउल्ला, ख्वाजा साद रफीक के नाम शामिल थे। चौधरी निसार, हमजा शहबाज, तौकीर शाह और परवेज रशीद की भी तलबी की दरख्वास्त दी गई थी। साबिक आई जी पंजाब मुश्ताक सुखेरा को केस में पेश होने का हुक्म जारी। अवामी तहरीक का हाई कोर्ट के फैसले को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करने का ऐलान। ताकतवर आज भी ताकतवर और इंसाफ कमजोर है। सानहा मॉडल टाउन के डिजाइन करने वाले तलब नहीं होंगे तो इंसाफ कैसे होगा? मुलाजिम तलब किए गए, मालिकान नहीं। डॉक्टर ताहिरुल कादरी का अदालती फैसले पर रद्द अमल। आज के फैसले के बाद नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ को मुलजिम तसव्वुर नहीं किया जा सकता। इस्तगासा को भरपूर मौका फराहम किया गया। ट्रायल कोर्ट ने सानहा मॉडल टाउन में शरीफ बरादरान को बरी किया था। हाई कोर्ट ने फैसले की तौसीक कर दी। वकील आजम नजीर तारड़ की गुफ्तगू। लिबर्टी में 5 शॉपर डकैती के दौरान खौफनाक हादसा। सिगरेट चोरी करके फरार होने वाला मुजरिमान की गाड़ी ने 4 अफराद को चल डाले। गुज़श्ता रात होने वाले वाकये की सीसीटीवी फुटेज लाहौर न्यूज को मौसूल। गाड़ी की टक्कर से खातून समेत 3 अफराद जख्मी हुए। मुकदमा दर्ज। डाकुओं की दीदा दलेरी कायम। नश्तर कॉलोनी में डाकुओं के अमले को यरगमाल बनाकर दुकान में लूट मार। वारदात की सीसीटीवी फुटेज लाहौर न्यूज को मौसूल। चीफ सेक्रेटरी का घोस्ट मुलाजमीन के खिलाफ सख्त कार्रवाई का हुक्म। घर बैठे मुलाजमीन को तनख्वाहें वसूल नहीं करने देंगे। करप्शन के खात्मे के बगैर तरक्की के मतलूबा अहदाफ हासिल नहीं किए जा सकते। चीफ सेक्रेटरी पंजाब अकबर दुरानी की जेर सदारत एडमिनिस्ट्रेटिव सेक्रेटरीज कमेटी का इजलास। करप्ट अफसरान और मुलाजमीन के केसेस एंटी करप्शन एस्टैब्लिशमेंट को भिजवाने की हिदायत। नया बल्दियाती निजाम, गैस और बिजली की कीमतों में मुमकिन इजाफा। लीगी अरकान की स्पीकर चौधरी परवेज इलाही को पंजाब असम्बली का खसूसी इजलास बुलाने की सदा। अमन अमान की बिगड़ती सूरत हाल पर गौर भी जरूरी है। लीगी अराकीन असम्बली
یہ استدعا پوزیشن لیڈر حمزہ شہباز کی خصوصی ہدایت پر کی گئی۔ ملک ندیم کامران، چوہدری اقبال، سمیع اللہ اور ذیشان رفیق استدعا کرنے والوں میں شامل۔ پنجاب اسمبلی کا اجلاس اگلے ماہ کی 8 تاریخ کو بلانے کی سمری وزیر اعلیٰ کو ارسال۔ پنجاب کا ضمنی بجٹ اگلے ماہ کی 10 تاریخ کو پیش کیا جائے گا۔ صوبائی وزیر قانون راجہ بشارت کی زیر صدارت کابینہ برائے قانون سازی کا اجلاس۔ جنگی بنیادوں پر شعبہ صحت میں اصلاحات کا عمل شروع کر دیا۔ ہمارا ہدف صحت کی معیاری سہولیات کی فراہمی، گھر کی دہلیز پر یقینی بنانا ہے۔ صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر یاسمین راشد کی ڈپٹی سپیکر پنجاب اسمبلی دوست محمد مزاری سے ملاقات۔ صوبائی وزیر انسانی حقوق اعجاز عالم کا پنجاب انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی کا دورہ، سہولتوں کا جائزہ لیا۔ یہ کہاں کا انصاف ہے؟ جس غریب کے آمدن 400 روپے ہے، وہ 1600 روپے کا ہیلمٹ کہاں سے خریدے گا؟ چلان تو کر رہے ہیں وہ جن کے پاس ہیلمٹ نہیں، تو ہیلمٹ بھی تو سستا کرے۔ یہ تو نہیں کہ جس کے پاس 1000 روپے چلان دینے کے لیے نہیں ہے، وہ 1600 ہیلمٹ کہاں سے خرچے گا؟ اگر ہیلمٹ مہنگے کیے ہیں، کوئی ایک ایسا وہ کھولے اور کہ وہاں سے جا کے آپ پرچیز کریں۔ ہیلمٹ پر پابندی، ٹریفک پولیس کی تیسرے روز بھی چالان مہم۔ ہیلمٹ کی خریداری میں اضافہ، دکانوں پر ہیلمٹ کی قیمت 3000 روپے تک جا پہنچی۔ بھاؤ ناتا و تکرار، ہیلمٹ کے فکس دام، شہروں اور گلیوں میں ہیلمٹ بکنے لگے۔ ریڑھی بانوں نے سبزی کی جگہ ہیلمٹ رکھ لیے۔ دو روز میں مال روڈ پر 4778 بغیر ہیلمٹ موٹر سائیکل سواروں کو بھاری جرمانہ۔ مجموعی طور پر 22,246 چالان کیے گئے۔ سی ٹی او نے رپورٹ عدالت میں پیش کر دی۔ بغیر ہیلمٹ موٹر سائیکل چلانے پر پولیس اہلکاروں کے خلاف بھی سخت کارروائی کی جائے۔ وکلا، صحافی سمیت تمام شہری اپنی حفاظت کے لیے ہیلمٹ پہنے۔ بنگلہ دیش میں بغیر ہیلمٹ موٹر سائیکل سواروں کو پیٹرول نہیں دیا جاتا۔ عدالت کے ریمارکس۔ صاف پانی بچائیں، پنجاب یونیورسٹی، جی او آر، جلانی پارک اور باغ جنا کے پودوں کو صاف پانی کی فراہمی پر پابندی آئے۔ لاہور ہائی کورٹ کا پارک کو نہری پانی کی فراہم کرنے کا حکم۔ پانی کا تحفظ انتہائی اہم ہے، ہم سب کو اپنا کردار ادا کرنا ہوگا۔ جسٹس علی اکبر قریشی۔ گزشتہ حکومت نے سڑکوں اور نالیوں پر پیسہ لگا دیا، ڈیم بنانے پر توجہ نہیں دی۔ پارٹی مفاد کو پس پشت ڈال کر ڈیم بنائیں گے، بارش کے پانی کا ایک ایک قطرہ محفوظ کرنا ہوگا۔ گورنر پنجاب چوہدری سرور کا لاہور چیمبر میں تاجروں اور صنعتکاروں سے خطاب۔ لاہور چیمبر کے اراکین کے گورنر سے گلے شک میں منی بجٹ پر کڑی تنقید۔ ٹیکس شرح بڑھانا اچھا طرز حکومت نہیں، منی بجٹ میں ود ہولڈنگ ٹیکس بڑھانا زیادتی ہے۔ چیمبر کے اراکین چودھری سرور کی موجودگی میں پھٹ پڑے۔ خالد پرویز بولے، ود ہولڈنگ ٹیکس کے خلاف ہڑتالوں میں تحریک انصاف ہمارے ساتھ تھی۔ طلبہ کو جعلی ٹرانسکرپٹ فراہم کرنے کا معاملہ، یونیورسٹی آف سرگودا لاہور کیمپس کے خلاف تھانہ چونگ میں مقدمہ درج۔ سب کیمپس کی انتظامیہ کے خلاف جال سازی اور فراڈ کی دفعات شامل۔ مقدمہ یونیورسٹی کے مرکزی کنٹرولر ڈاکٹر بشیر احمد کی مدعیت میں درج کیا گیا۔ اب تھرڈ ڈویژن پاس بھی ایجوکیٹرز بھرتی ہو سکیں گے۔ لاہور ہائی کورٹ نے اجازت دے دی۔ محکمہ ایجوکیشن نے تھرڈ ڈویژن ڈگری ہولڈرز کی بھرتیوں پر پابندی عائد کی تھی۔
बंद रोड के इलाके गंजों वाली घाटी में अफसोसनाक वाकया, फैक्ट्री की छत नीचे जा गिरी, मलबे तले दबकर दो मजदूर जांबहक, तीन जख्मी, मियां हॉस्पिटल में जेर इलाज। एसीसीटी सफदर विर का मौके पर पहुंचकर जाए हादसा का मायना, पुलिस को मालिकान के खिलाफ कार्रवाई का हुक्म। एनडीए भी एफबीआर के रडार पर आ गया, टैक्स की अदम अदायगी पर बैंक अकाउंट्स मंच में एफबीआर ने एलडीए के अकाउंट से 19 करोड़ रुपए की रिकवरी कर ली। पाक अरब हाउसिंग सोसाइटी मुबैना फ्रॉड केस में अहम पेशरफ्त, नैब ने तहकीकात का अमल तेज कर दिया। एलडीए काम के हमरा नैब टीम का सोसाइटी के फेज वन का दौरा, प्लॉट्स की लोकेशन और तादाद बारे पूछगछ। एलटीए प्लाजा आत्मजदगी मामले पर वजीर आजम का नोटिस, तहकीकात के लिए जीआईटी बनाने के फैसले पर एलटीए मुलाजमीन में खुशी की लहर, एलटीए दफ्तर के बाहर इतिहाद मशले यूनियन की जानिब से फ्लेक्स आवेदन। थानेदारों को फिर रिवर्स गियर लग गया, मुहर्रम उल हराम से पहले अबाई रीजन में वापस जाने वाले 23 इंस्पेक्टर्स के तबादले मंसूख, एडिशनल आईजी एस्टेब्लिशमेंट अजहर अमीद खोखर ने तबादले मंसूख कर दिए, शहर के 7 थानों के नए इंचार्ज इन्वेस्टिगेशन भी तैनात, सफाई की निगरान कंपनी में भी अफसरान की अखाड़ पछाड़, लाहौर वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी ने 54 जोनल मॉनिटरिंग अफसरान के तबादले कर दिए। मॉडल स्कूल में वजारत साइंस और टेक्नोलॉजी के जरिए तमाम तलबा के लिए तरबियती वर्कशॉप, तलबा को फेसबुक के गलत इस्तेमाल की रोकथाम से मुतालिक आगाही, माहिरीन ने तलबा को इंटरनेट के फवायद से मुतालिक बताया। एशियन पावरलिफ्ट लिफ्टिंग चैंपियनशिप की फातह खवातीन, हुकूमती मदद की तलबगार, मुल्क का नाम रोशन करने वाली चार बहनों की टीम के हमरा पंजाब स्पोर्ट्स बोर्ड आमद, डायरेक्टर हफीज भट्टी से मुलाकात, हुकूमत से तआवुन की अपील। सेंट्रल पंजाब शोबा सहाफत की बेहतरी के लिए कोशा, स्कूल ऑफ मीडिया एंड कम्युनिकेशन स्टडीज के जरिए तमाम एंकरिंग कोर्स का आगाज, इफ्तिताही तकरीब में टीवी एंकर समेत अहम शख्सियात की शिरकत।